आदाब। आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला इत्तेमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं दारुस्सलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। तौहीन रिसालत पर खातून को सजाए मौत, पाकिस्तान की अदालत का फैसला। उत्तर प्रदेश इंतखाबात मजलिस की चौथी फेहरिस्त जारी। बुल्ली बाई और सिल्ली डील्स मुलजिमीन के खिलाफ फौजदारी कार्रवाई की जाए। मुमताज़ इदारों के साबिक़ तुलबा का सदर जमहूरिया और वज़ीर आज़म को खुला मकतूब। दिल्ली CRPF हेडक्वार्टर्स में बम रखने की झूठी इत्तला। तेलंगाना के वरंगल से फ़ोन करने का इंकशाफ। और जादू के शुबे में बाप और 2 बेटों का वहशियाना कत्ल। जगतियाल में तोहम परस्ती की इंतहा का वाक़या। अब खबरें तफसील से। खबरों के पेश करदा हैं अवैसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स। पाकिस्तान के सूबे पंजाब के शहर रावलपिंडी की एक अदालत ने सोशल मीडिया पर तौहीन रिसालत पर मबनी मवाद पोस्ट करने पर एक खातून को मौत की सज़ा सुनाई है। डॉन न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक 26 साला खातून ने अपने व्हाट्सएप स्टेटस पे तौहीन रिसालत से मुताल्लिक़ मवाद पोस्ट किया था। खातून के एक दोस्त ने इसे तब्दील करने की दरख्वास्त की तो उन्होंने ऐसा नहीं किया और मवाद उसे ही भेज दिया। मुलजिमा को मई 2020 में गिरफ्तार किया गया था। अदालत ने चाहशंबे को केस की समाअत के बाद खातून को मुजरिम करार देते हुए 20 साल कैद, 2 लाख रुपए जुर्माने के साथ मौत की सज़ा सुनाई। मुसलमानों के खिलाफ बनाए गए एक YouTube चैनल लिबरल डॉगी ने फिर से वापसी की है। इस चैनल पर ईद के मौके पर मुस्लिम ख़वातीन को भोंडे तरीके से निशाना बना गया था और उनकी तस्वीर पेश की गई थी। इस चैनल पर अपलोड किए गए वीडियो में लिखा गया है कि अब उखाड़ लो जो उखाड़ सकते हो। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से उत्तर प्रदेश इंतखाबात के ज़मीन में पार्टी उम्मीदवारों की चौथी फेहरिस्त जारी कर दी गई है। बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन और रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद की हिदायत पर जनाब शौकत अली सदर मजलिस उत्तर प्रदेश यूनिट ने 3 उम्मीदवारों पर मुश्तमिल चौथी फेहरिस्त जारी कर दी। चौथी फेहरिस्त में ज़िले मुजफ्फरनगर के असम्बली हल्के बढ़ाना से भीम सिंह बलियान को उम्मीदवार बनाया गया है। ज़िले बाराबंकी के असम्बली हल्के करसी से हाफिज़ इंजीनियर कमील अशरफ खान को और ज़िले बहराइच के असम्बली हल्के नानपारा से मौलाना लैख को उम्मीदवार बनाया गया है। मजलिस की जानिब से अब तक जुमला 4 फेहरिस्तें जारी कर दी गई हैं और 28 उम्मीदवारों के नामों का ऐलान किया गया, जिनमें 4 गैर मुस्लिम शामिल हैं। मुल्क के मुमताज़ इदारों से ताल्लुक़ रखने वाले 250 से ज़ायद साबिक़ तुलबा ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद को एक खुला ख़त लिखते हुए मुतालबा किया कि बुल्ली बाई और सिल्ली डील्स केसों में मुलजिमीन के ख़िलाफ़ फ़ौरी कार्रवाई की जाए। इनमें IIT बॉम्बे, ज़ेवियर स्कूल ऑफ मैनेजमेंट, दिल्ली यूनिवर्सिटी और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ डिज़ाइन के साबिक़ तुलबा शामिल हैं। उन्होंने कहा कि इन वाक़यात पर अरबाब इख्तिदार की खामोशी से ख़वातीन की सलामती के तईं बेहिसी का इजहार होता है और इससे नफ़रत अंगेज़ जराइम के कातिलों को शय मिलती है। Crypto.com के CEO ने तौसीक़ की है कि सैकड़ों इस्तेमाल कुरिंदगान के अकाउंट्स हैक कर लिए गए हैं और इनके फंड्स चुरा लिए गए। एक मशहूर हॉलीवुड अदाकार मैट डेमन ने इस क्रिप्टो करेंसी प्लेटफॉर्म की तौसीक़ की है। CEO क्रिसमस ज़ियाल्क ने मीडिया को बताया कि तकरीबन 400 कस्टमर्स के अकाउंट्स मुतासिर हुए हैं। हैकिंग के दौरान Crypto.com पर इस्तेमाल कुरिंदगान को फंड्स निकालने से रोक दिया गया। उत्तर प्रदेश में 10 फरवरी को पहले मरहले की वोटिंग से कबल मगरबी यूपी में सियासी सरगर्मियाँ अपने उरूज पर हैं और मुख्तलिफ जमातों की जानिब से उम्मीदवार अपनी अपनी तशहीर में मसरूफ़ हैं। बीजेपी लीडरान भी अपनी पार्टी के हक़ में वोट मांग रहे हैं, लेकिन कहीं कहीं इनके खिलाफ एहतजाज भी हो रहा है। इतलात के मुताबिक बीजेपी उम्मीदवार विक्रम सिंह सैनी जब अपने हल्के इंतखाब के गांव मनूरपुर में पहुंचे तो वहां के बाशिंदों ने न सिर्फ उनकी मुखालिफत की बल्कि उन्हें वहां से भगा दिया। विक्रम सैनी अपनी बिरादरी के लोगों के दरमियान एक इजलास में शिरकत के लिए पहुंचे थे, लेकिन वहां देहाती मुश्तहिल हो गए और उनके खिलाफ एहतजाज करने लगे। रियासत महाराष्ट्र के वज़ीर वर्षा गायकवाड़ ने जुमेरात को कहा कि रियासती हुकूमत ने तुलबा की ऑफलाइन क्लासेस का मौका फराहम करते हुए यकुमता नवीं जमात के तुलबा के लिए स्कूल्स को पीर 24 जनवरी से दोबारा खोलने की इजाज़त दी है। इस तजवीज़ को चीफ मिनिस्टर उद्धव ठाकरे ने अपनी मंजूरी देते हुए वजारत स्कूली तालीम को अहकामात जारी कर दिए। रियासत उत्तर प्रदेश में एक दलित लड़के को सिर्फ इसलिए गोली मार दी गई क्योंकि उसने गुजरते हुए अपने सीनियर साथियों को सलाम करने से गुरेज किया था।
یہ واقعہ آگرہ میں اس وقت پیش آیا جب لڑکا 10ویں جماعت کا ٹیوشن حاصل کرنے سینٹر آیا ہوا تھا۔ گولی اس لڑکے کے پاؤں میں لگی، اسے دواخانے میں شریک کروایا گیا جہاں اس کی حالت خطرے سے باہر بتائی گئی ہے۔ یہ دلت لڑکا مقامی پبلک اسکول میں زیر تعلیم ہے، جبکہ حملہ آور لڑکے انٹر کالج میں 12ویں جماعت میں زیر تعلیم بتائے گئے ہیں۔ دہلی فائر سروسز کو ایک فون کال موصول ہوا جس میں کہا گیا کہ قومی دارالحکومت کے سینٹرل ریزرو پولیس ہیڈ کوارٹرز میں بم نصب کیا گیا ہے، تاہم یہ اطلاع جھوٹی ثابت ہوئی۔ ڈپٹی کمشنر پولیس ساؤتھ ڈسٹرکٹ بی میری جیکب نے توثیق کی کہ اس مقام پر کوئی بھی مشتبہ شے دستیاب نہیں ہوئی۔ تحقیقات کے دوران معلوم ہوا کہ فون کال تلنگانہ کے ضلع ورنگل سے ایک شخص نے موبائل کے ذریعے کیا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ مزید تحقیقات جاری ہے۔ تلنگانہ میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وائرس کے 4207 نئے معاملات سامنے آئے اور 2 اموات ریکارڈ کی گئیں۔ اس طرح سے ریاست میں کورونا کے متاثرین کی جملہ تعداد 7,22,403 ہو گئی اور جملہ اموات 4,067 ہو گئے ہیں۔ ریاست میں فی الحال 26,633 کورونا کے مریض زیر علاج ہیں۔ ریاست کے مختلف دواخانوں سے آج 1,825 مریضوں کو صحت یاب ہونے پر ڈسچارج کر دیا گیا۔ ریاستی وزیر بلدی نظم و نسق کے تارک راما راؤ نے مرکزی وزیر فائنانس نرملا سیتارمن کو مکتوب روانہ کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ پارلیمنٹ کے مجوزہ بجٹ اجلاس میں جو بجٹ پیش کیا جا رہا ہے اس میں محکمہ بلدی نظم و نسق کی جانب سے انجام دیے جانے والے ترقیاتی کاموں کی تکمیل کے لیے مرکزی حکومت کا حصہ بھی شامل کیا جائے اور تلنگانہ کو فنڈز جاری کیے جائیں۔ سابق رکن پارلیمنٹ اور بی جے پی لیڈر وجے شانتی نے چیف منسٹر چندر شیکھر راؤ پر تنقید کرتے ہوئے الزام لگایا کہ چیف منسٹر تلنگانہ میں جب بھی انتخابات ہوتے ہیں ملازمتوں کے اعلامیہ کی بات کرتے ہیں۔ انہوں نے الزام لگایا کہ انتخابات کے بعد چیف منسٹر ملازمتوں کے مسئلے کو فراموش کر دیتے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ چیف منسٹر نے ریاست میں ملازمتوں پر ایک اور ڈرامہ کیا ہے۔ کمشنر پولیس ورنگل ترون جوشی نے کنٹریکٹر سے خواہش کی ہے کہ وہ جلد سے جلد ورنگل پولیس کمشنریٹ کی عمارت کی تعمیر کا کام مکمل کرے۔ نئی عمارت جو 5 منزلہ ہوگی، اس میں کمشنر پولیس، ڈی سی پیز، ایڈیشنل ڈی سی پیز، ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ، کانفرنس ہال، ویڈیو کانفرنس ہال، سٹی اسپیشل ڈپارٹمنٹ کے علاوہ کمشنریٹ کے دفتر میں کام کرنے والے تمام محکمہ جات کے دفاتر کے کمرے بشمول پارکنگ کا انتظام رہے گا۔ جوشی اور سینئر عہدیداروں نے کمشنریٹ کمپلیکس کے جاری کاموں کا تفصیلی معائنہ کیا۔ عمارت کی تعمیر کا کام 2017 میں شروع ہوا تھا، تاہم ناگزیر وجوہات کی بنا پر اس کام کو روک دیا گیا تھا، لیکن گزشتہ سال دسمبر میں کمشنر پولیس کی کوششوں سے اس کا دوبارہ آغاز ہوا اور یہ کام اب تیزی کے ساتھ جاری ہے۔ توہم پرستی کی انتہا کے واقعے میں ضلع جگتیال میں باپ اور 2 بیٹوں کا بے دردی سے قتل کر دیا گیا۔ پولیس کے مطابق ٹی آر نگر میں واقع سنگم بھون میں ایک اجلاس کا انعقاد عمل میں آیا جس میں ناگیشور راؤ اور اس کے 2 بیٹے رام بابو رمیش موجود تھے۔ اس دوران شرکاء نے اس خاندان پر مخالفین پر جادو ٹونے کا الزام عائد کرتے ہوئے کہا کہ کئی افراد خرابی صحت کا شکار ہو گئے ہیں۔ انہوں نے باپ اور بیٹوں پر ہتھیاروں سے حملہ کر دیا جس کے نتیجے میں ناگیشور راؤ اور رام بابو کی موقع پر ہی موت ہو گئی، جبکہ رمیش ہاسپٹل منتقل کرنے کے دوران جان بر نہ ہو سکا۔ اور اب موسم۔ شہر حیدرآباد میں سردی کا سلسلہ جاری ہے۔ اقل ترین درجہ حرارت 11 ڈگری سیلسیس راجندر نگر میں درج کیا گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج شہر کے بیشتر مقامات پر رات کے درجہ حرارت میں مزید کمی کا امکان ہے۔ تلنگانہ اسٹیٹ ڈیولپمنٹ پلاننگ سوسائٹی کے مطابق پٹنچیرو، سکندرآباد، گاجولہ رامارم، کوکٹ پلی اور موسا پیٹ میں رات کے درجہ حرارت میں مزید کمی کا امکان ہے۔ ان علاقوں میں درجہ حرارت 15 ڈگری سیلسیس سے کم درج ہونے کا بھی امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ اس دوران ریاست کے بعض علاقوں میں بارش ہوئی۔ محکمہ موسمیات نے بیشتر اضلاع بشمول عادل آباد، نرمل، کومرم بھیم، آصف آباد، منچریال، رنگا ریڈی، مرچل، ملکاجگری میں جمعہ تا پیر 4 دن کے لیے اورنج الرٹ جاری کر دیا ہے۔ ان علاقوں میں رات کا درجہ حرارت 5 تا 10 ڈگری سیلسیس کے درمیان رہے گا۔ یہ تھیں اعتماد کی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے اعتماد کی ویب سائٹ ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ ملک و دنیا بھر کی تازہ خبروں کے لیے اعتماد کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل بٹن دبانے کے علاوہ شیئر کریں۔